अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदली। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान को झंडी करा दी है। ये एक बड़ी हैरानकुन खबर है, चूंकि खबरें आ रही थी कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो पाकिस्तान आ रहे हैं, लेकिन उसके ऊपर उन्होंने खड़ा कर दिया है। वो आपको बताएंगे कि क्या हुआ है। डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान नहीं आ रहे। लेकिन एक और ख़बर भी है, और वो ख़बर यह है कि इस्लामाबाद पिंडी में फ़ौज को तलब किया जा रहा है। उसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो टाउट लॉबी है, उसकी लड़ाई शुरू हो चुकी है। अलीमा खान साहिबा से एक बड़ी तलखी वाली खबर रिपोर्ट हुई है, उसमें अनबन हुई है, बड़े तलख जुमलों का तबादला हुआ है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो तमाम लोग जो सेनेटर्स को बनवाने के लिए बेताब हैं, वो बहुत बुरी तरह से फंस गए। उनके गिर्द घेरा तंग हो रहा है, ये भी आपको बताएंगे। पहले जी बहुत ज़्यादा चर्चा हुआ कि डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान आ रहे हैं, और ये पाकिस्तान में क्लिंटन के बाद गालिबन पहले अमेरिकी सदर होंगे जो पाकिस्तान आएंगे, जो पाकिस्तान का बहुत तफसील से दौरा करेंगे, और सदर ट्रंप पाकिस्तान और हिंदुस्तान के जो मामलात हैं उसके ऊपर बात करेंगे। और फिर ख़ास तौर पे जो ट्रेड हो रही है पाकिस्तान के साथ, कुछ मुआहदे हैं, उसके ऊपर भी बात करेंगे। वो सदर से मिलेंगे, फील्ड मार्शल से और वज़ीर आज़म से जो है वो मुआहदात करेंगे, और वो 18 सितंबर को पाकिस्तान आ रहे हैं। ये एक बहुत बड़ी खबर थी। जाहिर है कि डोनाल्ड ट्रंप अगर पाकिस्तान आ रहे हैं तो ये तो बहुत एक बड़ी सक्सेसफुल स्टोरी होगी मौजूदा रजीम के लिए। लेकिन उसका ड्रॉप सीन हो गया थोड़ी ही देर के अंदर अंदर, जब इस बात की तस्दीक होगी कि अमेरिका के जो सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, जो वो 17 या 18 सितंबर को पाकिस्तान नहीं आएंगे। वो 17 से 19 सितंबर तक वो लंदन में होंगे, और वो उसके बाद यूएन का जो जनरल असम्बली का इजलास है वो होगा, और वो उनका पाकिस्तान आने का फिलहाल कोई इरादा नहीं है। ये एक बड़ी हैरान कुन खबर हो गई अचानक से कि आपने इतना जश्न मना लिया। जैसे पहले सजाद बरकी को लॉन्च किया गया कि जुल्फी बुखारी की जो ब्रीफिंग है उसको रोका जाए, और बहुत सारे लोग उस पर एतराज़ कर रहे हैं, जी नहीं ऐसा तो नहीं हुआ। भाई जाके देख लें, खबरें पढ़ लिया करें। सजाद बरकी ने पूरा ईमेल कर दिया उस पूरे कमीशन को, उनके तमाम मेंबरान को, सीसी में अलग अलग उनको मेंशन करके कि भाई जुल्फी बुखारी की आप ब्रीफिंग मत लें। और अब ट्रंप वाली खबर ने एक और सानिया कर दिया, उसने कहा भाई मैं तो अभी नहीं आ रहा। हो क्या रहा है? हो ये रहा है कि ये जो मौजूदा रजीम है ये मस्नूई तनफ़्फ़ुस के ऊपर चल रहा है। इसको ऐसी बैसाखियों की ज़रूरत है। यहाँ पे चूंकि सूरत हाल ये है नाजरीन कि एक बंदा अगर बारिश में भीगता हुआ एक कैदे कुछ गुस्सा कर जाए तो उसको उठाकर बंद कर दिया जाता है। आज तो पूरा पाकिस्तान चला रहा है, आज तो पूरा पाकिस्तान गुस्सा कर रहा है। वो सब्दी माँ आ गई है। वो एक बाबा था, वो बाबा भी कह रहा है कि मैंने कोई गलत बात नहीं की, मैंने किसी का नाम नहीं लिया। लेकिन आज जब पूरे पूरे शहर डूब रहे, जाकर देखें पिंडी इस्लामाबाद की क्या हालत हो गई है। जाकर देखें पिंडी से आगे का जो इलाका है, वहां पे जो बैरिया के फेज 8 के साथ इलाके लगते हैं, वहां पे घरों के अंदर सैलाब दाखिल हो गया, गाड़ियां डूब गई हैं लोगों की। जेहलम का हाल जाकर देख लें, आपको पता चल जाएगा। तो क्या लोग जब जो मुतासर होंगे, क्या वो बात नहीं करेंगे? इतना खौफ में मुब्तला कर दिया इस रजीम ने कि इनके खिलाफ अगर कोई आवाज उठाए उसको अंदर कर देंगे, माफी मंगवाएंगे उससे, उसकी पिटाई करेंगे, उसको चिपेड़े लगाएंगे, और बाद में कहेंगे कि जाओ भाई रियासत ने तुम्हारे साथ बहुत अच्छा सलूक किया है। और अब रियासत क्या कर रही है वो सबकी मां किसी को नजर नहीं आ रही। पिंडी पूरा डूब रहा है सैलाब के अंदर, सबकी मां किसी को नजर नहीं आ रही। पिछले 2 दिन से सैलाब है, तबाही है, कोई अवामी नुमाइंदा सामने नहीं आ रहा। और मैं आपको बताऊं कि जो हालत कर छोड़ी है अडयाला रोड के ऊपर गोरख पुल से, जो एक वीडियो आई है दरियाए सवां का जो मंजर दिखाया गया, जिसमें तमाम जो देहात हैं वो डूब गए हुए हैं, लोगों के जानवर बह रहे हैं पानी के अंदर, गाड़ियां लोगों की पानी के अंदर बह रही हैं। और अब लोग किस तरह की वीडियो बनाते हैं? अब चाचे वाली वीडियो नहीं बनाते लोग। अब लोग कहते हैं यार वीडियो बनाओ, कहते हैं सबकी बहुत अच्छी माँ आई है और बहुत शुक्रिया सिपा सालार का, उन्होंने इतने अच्छे लोग दिए। ये जो पानी चढ़ रहा है ये पानी का कसूर है, ये सड़कों का कसूर है, ये सबकी माँ का कसूर नहीं है। लोग बाज तो नहीं आते, लोग छुपेंगे तो नहीं, लोग पीछे तो नहीं हटेंगे, आप जितना मर्जी दबा लें। पिंडी जो पीपल्स कॉलोनी है उसकी गलियां डूबी हैं, गाड़ियां बह रही हैं सैलाब के अंदर, और वो नहीं है, वो सबकी माँ नहीं है। और एक गाड़ी एक जगह डूब रही थी तो उस पर डॉक्टर इस्लाम ने लिखा हुआ था, चूंकि मसला ये है कि आप ये भी नहीं कह सकते कि ये KPK की तस्वीर है, चूंकि जो गाड़ी डूब रही है उसके ऊपर मरियम साहिबा की बहुत सारी तस्वीरें जो है वो चिस्पां की हुई हैं। सूरत हाल बहुत गंभीर है, फौज को भी तलब किया गया। और आप ये देखें, आप वीडियोस देखेंगे, आपको अंदाजा होगा कि जो इमरजेंसी के सायरन बजाए जाते हैं, जो अलार्म बजाए जाते हैं इमरजेंसी के, वो एक छिणकणा सा है,
وہ گلے میں ڈالا ہوا ایک بندے نے، وہ پل پہ کھڑا ہے اور پیچھے سے وہ گھماتا ہے. یعنی اس دور میں ان کے پاس کوئی ڈیجیٹل الارم سسٹم نہیں ہے، اور چرچے بہت زیادہ ہیں، چرچے بہت زیادہ ہیں. بندہ اس کو گھما رہا ہے کہ سائرن بجے تاکہ لوگوں کو آواز آئے. اس کی آواز شاید 100 میٹر تک آگے نہ جائے اتنی بارش میں، لیکن کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایمرجنسی الرٹ کر دیا، چھٹی کر دی ہے پنڈی کے اندر، اور بہت خوفناک بارش ہو رہی ہے اور سب کی ماں جو ہے وہ پتہ نہیں کہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں. بہرحال آگے بڑھتے ہیں جی. لڑائی چل رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر، اور بڑی سخت لڑائی ہے. لڑائی کا ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ آخری فیز ہے. اس کے بعد آپ کو بالکل تشت از بام ہو جائے گا کہ کس بندے کی فیلڈنگ کہاں پہ ہے. بہت سارے لوگ ابھی بھی چھپے ہوئے ہیں، بہت سارے لوگ ابھی بھی سامنے نہیں آتے. اب آج کیا لڑائی رپورٹ ہوئی ہے؟ ایک تو مسئلہ یہ ہے، یہ علی امین گنڈا پور ٹائپ جتنے لوگ بھی ہیں، برسل گوہر ٹائپ، یہ ان کی کوشش یہ ہے، یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے جو لسٹ بیرسٹر سیف اندر سے لے کے آیا یا اپنے آپ سے لے کے آیا یا باہر سے اندر لے کے گیا تھا، جو لسٹ کہیں سے بھی آئی، وہ لسٹ پاکستان تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا ہے یا ٹویٹر ہینڈل ہے وہاں سے ٹویٹ کر دی جائے اور یہ تاثر دیا جائے کہ یہ عمران خان کے امیدوار ہیں. چونکہ جن لوگوں نے ان کو ووٹ دینا ہے وہ بھی بہت مشکل کا شکار ہو رہے ہیں. وہ کہتے ہیں بھائی تم لوگوں نے تو یہ دے دیا ووٹ، ہم نے دینا ہے ان کو، یہ ہمارے گلے پڑ جائیں گے کہ ہم نے کیوں ایسے بندے کو ووٹ دے دیا جس کو عمران خان نے منتخب ہی نہیں کیا تھا. ایک تو یہ بہت بڑا چیلنج بن گیا اس وقت علی امین گنڈا پور کے لیے. اور دوسرا جو ہے وہ علیمہ خان صاحبہ ہیں جن کو گرفتار کروا لیا جائے گا. یہ آپ نوٹ کر لیں، اگلے 2 4 10 دن میں آپ دیکھیں گے کہ علیمہ خان صاحبہ کو گرفتار کروا لیا جائے گا، چونکہ وہ علی امین گنڈا پور کے بہت سارے بڑے بڑے منصوبوں کے رستے میں رکاوٹ بن رہی ہیں اور وہ بہت کھل کے بات کر رہی ہیں. آج کیا ہوا ہے جی؟ بیرسٹر سیف صاحب جو ہے جی، کہا جا رہا ہے مبینہ طور پر انہوں نے جو عمران خان صاحب کے بتائے ہوئے جو 6 امیدوار ہیں، جو کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے بتائے ہوئے امیدوار ہیں، مجھے نہیں لگتا، علیمہ خان صاحبہ کو بھی یہ بات نہیں لگتی کہ یہ عمران خان کے بتائے ہوئے امیدوار ہو سکتے ہیں. انہوں نے کہا جی کہ یہ ان کے اوپر تو کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا. یہ جو امیدوار ہیں جو 6 7 ہیں، یہ عمران خان صاحب کے ہیں، اور اس میں مرزا افریدی بھی وہ کہہ رہے ہیں. تو میں اگر اس میں کوئی بھی رد بدل ہوگا تو میں استعفیٰ دے دوں گا، چونکہ میں یہ عمران خان صاحب کے نام ہے، میں اس سے جو ہے وہ لا تعلقی نہیں کر سکتا. پھر یہ بھی کہا گیا کہ آپ اگر کہتے ہیں کہ یہ عمران خان کے نام ہے تو آپ ہمیں جو ہے وہ لکھ کر دے دیں. علیمہ صاحبہ نے ان کو کہا کہ اگر واقعی یہ عمران خان کے نام ہے، یہ انہوں نے دیے ہوئے، تو آپ ہمیں یہ لکھ کے دے دیں. وہ کہتے ہیں جی میں جو ہے وہ کوئی منشی نہیں ہوں، اور انہوں نے کہا کہ عمران خان جو ہے وہ ان چیزوں سے بیزار ہے، لیکن میں کوئی منشی نہیں ہوں. چونکہ علیمہ خان صاحبہ کا یہ ماننا ہے کہ آپ اس کے اوپر مشاورت کریں، آپ ایک دم یہ نہ کریں، مشاورت ہونے کے بعد نام آنے چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اس طرح سے ایک دم سے جو ہے وہ یہ نام دے دیں. یہ اس وقت ایک لڑائی چل رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر، اور یہی آخری آپ کہہ سکتے ہیں کہ مرحلہ ہے جس میں وہ مرضی سے اپنے لوگ انڈکٹ کر سکتے ہیں. گنڈا پور اپنی مرضی کے بندے لے کے آئے گا، چونکہ پیسہ چلا ہوا ہے. ہم نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ شبلی فراز صاحب نے بھی پیسہ لیا ہوا ہے اور گنڈا پور نے بھی پیسہ لیا ہوا ہے، اور انہوں نے مرزا افریدی کو ہر صورت میں سینیٹر بنوانا ہی بنوانا ہے. اور چونکہ سیف کی ملاقات ہو جاتی ہے، علیمہ خان کی ملاقات نہیں ہوتی، تو اس سے آپ کو بہت اچھے سے اندازہ ہو جانا چاہیے کہ سیف کی ملاقات کا کیا مطلب ہے، علیمہ خان کی ملاقات نہ ہونے کا کیا مطلب ہے. اور یہ جو لڑائی ہے یہ آخری فیز اس لیے ہے کیونکہ اس کے بعد اب نہ تو کسی نے کسی کی کوئی ٹکٹ بٹنی ہے، نہ کوئی اور الیکشن ہونا ہے. اگلے کم از کم 1 سال تو سکون سے یہی جو سیٹ اپ ہے یہی چلے گا، اور ان کی بھرپور کوشش ہوگی کہ عمران خان صاحب مزید جیل میں رہیں. اور اب تو یہاں تک رپورٹ ہونا شروع ہو گیا کہ جیل میں بشرا بی بی کی بجلی جو ہے وہ بند کی جاتی ہے، اور انہوں نے پوچھا کہ یہ میری بجلی کیوں بند ہے، تو ان کو بتایا گیا کہ بھائی پیچھے سے حکم ہے کہ آپ کی بجلی بند کرنی ہے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.